पैगाम टीवी के मुनफरिद उसलूब और मुस्तनद मालूमात पर मबनी बेशुमार दीनी और तालीमी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी नई वीडियोस से अपडेट रहने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तर्जुमा कुरान में हमारा सबक सूरह बकरा आयत नंबर 29 है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्न सबअ समावात व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। तर्जुमा कुरान में इंशाअल्लाह हम दो मुख्तलिफ़ उसलूब अपनाएंगे। पहला उसलूब जो है उसमें कुरान मजीद का तर्जुमा हम अलामात के ज़रिए समझेंगे। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन, हुवा वो, अल्लज़ी जिसने, यानी अल्लाह वो है जिसने, खलक़ पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, मा फ़िल अर्ज़ि जो कुछ ज़मीन में है। यहाँ लकुम तुम्हारे लिए जो आया है, ये लाम ज़बल्ला जो है ये असल में लामज़े ली था, जिसका तर्जमा लिए किया जाता है, तो पढ़ने में आसानी के लिए इस ली को ला कर दिया जाता है, इसलिए यहाँ लकुम आया है। अल्लाह वो है जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए, मा फ़िल अर्ज़ि जो कुछ ज़मीन में है। माँ के कई मानी होते हैं। माँ का कभी तर्जमा जो या जिस किया जाता है, कभी माँ का तर्जमा क्या या किस किया जाता है, और कभी माँ का तर्जमा नहीं या ना किया जाता है। यानी उसने पैदा कर दिया तुम्हारे लिए मा फ़िल अर्ज़ि जो कुछ ज़मीन में है, जमीअन सब का सब, सब कुछ उसने तुम्हारे लिए ज़मीन में जो कुछ भी है पैदा किया। अब यहाँ से मालूम होता है कि असल ज़मीन में जो कुछ है ये असल जो है ये हलाल है, इल्ला ये कि किसी चीज़ को हराम न करार दे दिया गया हो, वगरना असल में हर चीज़ हलाल है। जिस चीज़ को हराम करार दिया गया हो सिर्फ वही हराम है, बाकी अक्सर चीज़ें दुनिया में जो कुछ अल्लाह ने पैदा की हैं ये सब हलाल है। सुम्मा इस्तवा, यानी अल्लाह ने जो कुछ ज़मीन में है ये सब कुछ पैदा करने के बाद, सुम्मा फिर, इस्तवा कसद किया, फिर कसद किया, इलस्समा आसमान की तरफ। तो देखिए इस्तवा जो है कुरान मजीद में 3 मानी में इस्तेमाल हुआ है। इसका एक माना जब ये बग़ैर प्रेपोजिशन, जिसको सिला कहा जाता है, बग़ैर प्रेपोजिशन के अगर इस्तेमाल हो तो इसका तर्जमा कमाल और तमाम का होता है, यानी किसी चीज़ का मुकम्मल होना, तमाम होना। मसलन अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वलम्मा बलग़ अशुद्धहु वस्तवा, मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये बयान फरमाया कि जब वो अपनी पुख्तगी को पहुँच गए, यानी पुख्ता उम्र को, वस्तवा और वो ठीक तवाना हो गए, मुकम्मल तवाना हो गए। तो यहाँ पर इस्तवा का माना मुकम्मल होना है, तो गोया यहाँ प्रेपोजिशन के बग़ैर इस्तेमाल हुआ है, इसलिए यहाँ तर्जमा मुकम्मल यानी कमाल और तमाम का किया जा रहा है। और दूसरे नंबर पर कभी ये इसका सिला यानी प्रेपोजिशन अला इस्तेमाल होती है। जब इसकी प्रेपोजिशन अला इस्तेमाल हो तो फिर इसका तर्जमा इस्तवा बुलंद हुआ किया जाता है। मसलन कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, कि रहमान जो है वो अर्श पर मुस्तवी हुआ,
بلند ہوا. تو اس طرح یہاں بلند ہوا یا چڑھا یہ استعمال کیا گیا ہے، ترجمہ اس کا کیا گیا ہے. اور تیسرے نمبر پر اگر اس کا صلہ یعنی پریپوزیشن الا استعمال ہو رہی ہو پھر اس کا معنی قصد کیا ہوتا ہے یا متوجہ ہوا کیا جاتا ہے. مثلا جیسے یہاں پر ہے ثم استوى الى السماء، پھر اس نے قصد کیا آسمان کی طرف، یعنی آسمان کی طرف اس نے قصد کیا. یہاں ہمیں ایک دو باتیں قابل توجہ ہیں، ان پر توجہ کرنی چاہیے کہ بعض نے اس کا ترجمہ آسمان پر چڑھ گیا بھی کیا ہے، پھر آسمان پر چڑھا یعنی بلند ہوا. میں نے ایک ترجمہ ابھی آپ کو بتایا تھا، انہوں نے وہ ترجمہ کیا ہے کہ آسمان پر چڑھا. قرآن مجید یا احادیث سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا آسمانوں پر اور پھر عرش پر چڑھنے کا ذکر موجود ہے. اور پھر بعض اوقات میں یعنی مخصوص اوقات میں آسمان دنیا تک نازل ہونا یہ بھی اللہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے جس کو بلا کیف بغیر کسی تعویل کے ماننا ضروری ہے. تو گویا یہ ترجمہ بھی کیا جا سکتا ہے. اور ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ یہاں آسمان جو ہے اس میں اس کا حصی وجود اور حقیقت، آسمان جو ہے یہ حقیقت ہے، نہ کہ اس کا جو محض بلندی. بعض اوقات ترجمہ کیا جاتا ہے کہ آسمان سے مراد محض بلندی ہے، یہ درست نہیں ہے. یہاں اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ آسمان کا حصی وجود ہے اور وہ ایک حقیقت ہے. اور پھر احادیث سے معلوم ہوتا ہے، قرآن مجید سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کی تعداد 7 بتائی ہے. تو معلوم ہوا کہ آسمان کل 7 ہیں. اور ایک حدیث میں ہر آسمان دوسرے آسمان کے درمیان جو مسافت ہے وہ 500 سال کا اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان جو مسافت ہے وہ 500 سال کی ہے. قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں آسمانوں کے پیدا کرنے کا ذکر کیا کہ 7 آسمان بنائے، وہاں ایک جگہ اللہ نے یہ بھی فرمایا وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ کہ آسمان کی مثل زمین بھی پیدا کی. کیا مطلب؟ یعنی جیسے آسمان 7 ہے اسی طرح زمینیں بھی 7 ہیں. اب اس بات کی تائید ایک حدیث سے ملتی ہے اور وہ حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اخذ شبرا من الارض ظلما، جو شخص کسی شخص کی ایک بالشت زمین جو ہے وہ غصب کر لیتا ہے، چھین لیتا ہے ظلم کر کے، فَإِنَّهُ يُطَوِّقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ 7 أَرْضٍ کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو 7 زمینوں کا طوق اس کے گلے میں ڈال دے گا. جو ایک بالشت زمین ظلم کر کے کسی کی ہتھیا لیتا ہے تو 7 زمینیں اللہ اس کے گلے میں ڈال دے گا، یعنی طوق بنا کر. تو اس طرح معلوم ہوتا ہے کہ زمینیں بھی 7 ہیں کیونکہ اللہ نے وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ ارشاد فرمایا ہے. اب اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ، پھر وہ متوجہ ہوا، پھر اس نے قصد کیا إِلَى السَّمَاءِ آسمان کی طرف، یعنی آسمان بنانے کی طرف. فَسَوَّاهُنَّ پس درست کر کے بنا دیا انہیں، یعنی آسمانوں کو درست کر کے بنا دیا. 7 سماوات 7 آسمان بنا دیا. یہاں ہنہ جو ہے یہ فعل کے آخر میں
जमा मुअन्नस की अलामत है, क्योंकि आसमान जो है जमा के लिए ये जमा इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए यहाँ उसके लिए हुन्ना फ़ेल जमा मुअन्नस का आया है। तर्जमा जब भी फ़ेल के आखिर में हुन्ना आए या हम जो मुज़क्कर के लिए होता है वो आए तो तर्जमा उन्हें किया जाता है, इसलिए यहाँ तर्जमा उन्हें किया जा रहा है। यानी अल्लाह मुतवज्जे हुआ आसमान की तरफ, फिर दुरुस्त करके बनाया। देखें, सव्वा का माना होता है बनाना, अच्छे तरीके से बनाना। दुरुस्त करके बनाया हुन्ना, उन्हें यानी उन आसमानों को, सबअ समावात, 7 आसमानों की शक्ल में अल्लाह तबारक व तआला ने दुरुस्त करके उन्हें बना दिया। वह हुआ, और वो, देखें समावात के आखिर में अलिफ ता जो है ये जमा मुअन्नस की अलामत है, जिसका अमूमन अलग तर्जमा करना मुमकिन नहीं होता। वह हुआ बिकुल्लि शैइन अलीम, व और हुआ वो, बिकुल्लि शैइन हर चीज़ को, वो हुआ वो, कौन वो? अल्लाह। बिकुल्लि शैइन हर चीज़ को। आपको याद होगा हमने पढ़ा है कि बी के कई तर्जमे होते हैं। बी का तर्जमा कभी से या साथ, बी का तर्जमा कभी इस वजह से, बी का तर्जमा कभी पर, कभी का, की, के, को, कभी बी का तर्जमा बदला किया जाता है। यहाँ को तर्जमा किया जा रहा है बी का, तो इस तरह बी का तर्जमा है बिकुल्लि शैइन हर चीज़ को, यानी वो अल्लाह हर चीज़ को अलीम खूब जानने वाला है। ये खूब मैंने क्यों कहा? दरअसल अलीम जो है ये फ़ईल के सांचे में ढला हुआ इसम है, और फ़ईल का जो सांचा है, इस सांचे में ढला हुआ कोई भी इसम हो उसमें मुबालगे का मफ़हूम होता है। यही वजह है कि इसका तर्जमा खूब किया गया है। अब हम अपने तर्जमे में दूसरे उसलूब की तरफ आते हैं। दूसरा उसलूब जो है उसमें हम उर्दू ज़ुबान में देखते हैं कुरान मजीद के अल्फाज को। अगर हम गौर करें कुरान मजीद के अल्फाज पर, तो कुरान मजीद के 65% अल्फाज ऐसे हैं जो हम अपनी ज़ुबान उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, थोड़े से फ़र्क के साथ या बिल्कुल वैसे ही, और इन्हें हमने अपने कुरान में काला रंग दिया है, और ये 65% अल्फाज हैं। और 20% अल्फाज हैं जो बार बार इस्तेमाल होकर याद हो जाते हैं कसरत इस्तेमाल से ही, और ये नीले रंग में आपको नज़र आएंगे। और 15% अल्फाज हैं जो खालिस अरबी ज़ुबान के हैं, मुश्किल हैं और हमारे लिए नए हैं, जिन्हें ख़ास तौर पर याद करने की ज़रूरत होती है। ये सिर्फ 15% अल्फाज हैं और ये सुर्ख रंग में आपके लिए पेश किए गए हैं। अब ज़रा देखिएगा, हुआ वो, तो ये अल्लज़ी भी, ये दोनों नीले रंग में हैं। नीले रंग में होने का मतलब ये है कि ये उर्दू में इस्तेमाल नहीं होते, बार बार इस्तेमाल होकर याद हो जाएंगे। इसी तरह खलक़ा, खालिक, खलकत, मखलूक, ये सब अल्फाज हम अपनी ज़ुबान उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। लकुम, ये बार बार इस्तेमाल होकर याद हो जाएगा कसरत इस्तेमाल से ही। माँ का माना जब जो होता है तो ये उर्दू में मुस्तअमल है, यानी हम कहते हैं माहौल, मा तहत, मा वराए अदालत, मा फ़ौकल फितरत। और फ़ी जो है ये भी उर्दू में मुस्तअमल है, फ़िलहाल, फ़िलफ़ौर, फ़िल हकीकत, इज़हार मा फ़िल ज़मीर। तो अल अर्ज़ ये भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। हम कहते हैं इतनी आराज़ी मैंने ख़रीदी है, अर्ज़ो समा, कुर्रा अर्ज़, तो ये हम अपनी ज़ुबान उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। जमीअन, सब का सब, तो ये देखिए जमाअत वो भी इसी से है। जमी' यानी जमा हो जाओ, जामिअ, ये सब अल्फाज हम अपनी ज़ुबान उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। सुम्मा, ये बार बार इस्तेमाल होकर याद हो जाएगा कसरत इस्तेमाल से ही। इस्तवा, ये नया लफ्ज़ है, इसे अच्छी तरह याद कर लीजिएगा। यानी इसका क्या तर्जमा है यहाँ? जब इस्तवा के बाद इला आ रहा हो, मुतवज्जे हुआ, कसद किया, कसद किया,
ہاں جی، اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے الہ، یہ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، رجوع الی اللہ، مکتوب الیہ، الداعی الی الخیر، یہ سب الفاظ ہم اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں۔ السماء، ارض و سما، کتب سماویہ، یہ اردو میں مستعمل ہے۔ فسواہن میں فا اور ہنہ، یہ نیلے رنگ میں ہے، اور نیلے رنگ میں ہونے کا کیا مطلب ہے کہ یہ بار بار استعمال ہو کر یاد ہو جائے گا۔ اور سوا جو ہے یعنی اچھے طریقے سے بنایا، یہ سرخ ہے، تو گویا یہ نیا لفظ ہے، خالص عربی زبان کا ہے، اسے ہم نے اچھی طرح یاد رکھنا ہے۔ سبعہ، سبعہ جو ہے یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں یہ بھی نیا لفظ ہے، سبعہ، اور اس کا ترجمہ سات ہے، اور ویسے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے قراءت سبعہ، سبع قراءت کبھی سنی ہے آپ نے؟ عشرہ قراءت عشرہ بھی ہوتی ہے، سبع بھی ہوتی ہے، تو اس لیے یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور کالے رنگ میں دینے کا بھی یہی مقصد ہے۔ سماوات، ابھی میں نے سما کے بارے میں بتایا، ارض و سما، کتب سماویہ، تو سماوات اس کی جمع ہے، گویا یہ بھی اردو میں مستعمل ہے۔ اور جب اس کا معنی اور ہوتا ہے تو یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے، شان و شوکت، عفو و درگزر، رحم و کرم، یعنی اور ہوا، یہ ویسے تو اردو میں استعمال نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ نے یاد رکھنا ہو اس کا ترجمہ ہے وہ میں واو پہلے ہے، ہا بعد میں ہے، اور ہوا میں ہا پہلے ہے، واو بعد میں ہے، یوں آپ یاد رکھ سکتے ہیں، ہوا میں ہا پہلے ہے، واو بعد میں ہے، اور وہ میں واو پہلے ہے، ہا بعد میں ہے جی۔ تو ویسے یہ نیلے رنگ میں ہے، بار بار استعمال ہو کر یاد ہو جائے گا۔ بکلی، یہ بی جو ہے یہ اردو میں مستعمل ہے، لیکن جس معنی میں یہاں استعمال ہو رہا ہے وہ اردو میں استعمال نہیں ہوتا، لہذا اس لیے یہ نیلے رنگ میں ہے۔ کلی جو ہے کل نمبر، کل جہان، کلی طور پر، تو یہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، تو اس طرح اسی وجہ سے یہ کالے رنگ میں ہے۔ شیئن، کوئی شے نہیں۔ اشیاء، اشیاء صرف، یہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، تو اس طرح علیم بھی اردو میں مستعمل ہے، علم، عالم، معلوم، تو یہ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں۔ تو معلوم ہوا قرآن مجید کے الفاظ پر اگر غور کیا جائے، اکثر الفاظ تو ہم اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں، تو پتہ چلا قرآن مجید کا ترجمہ سیکھنا نہایت آسان ہے۔ ایک دفعہ ترجمہ آخر میں پھر دیکھ لیجئے گا، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے جو کچھ بھی زمین میں ہے سب کا سب، ثم استوى الی السماء، پھر اس نے قصد کیا آسمان کی طرف، فسواہن، پھر بنا دیا انہیں درست کر کے، سبع سماوات، سات آسمان، وہو بکل شیء علیم، اور وہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ پیغام ٹی وی